नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल की। मकबूजा कश्मीर में अब घर घर से आज़ादी की आवाज़ें आने लगी हैं। ख़ुद एक भारतीय अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा है कि गुज़िश्ता 10 रोज़ में 100 से ज़ायद अफराद को मार दिया गया, भारतीय फ़ौज ने मारा, जिसकी वजह से शदीद रद्द अमल सामने आया है। और एक बार फिर कश्मीरी रहनुमाओं और कश्मीरी अवाम ने यह मुतालबा किया है कि वो भारत से आज़ादी चाहते हैं और वो किसी भी सूरत भारतीय मजालिम के सामने घुटने नहीं टेकेंगे। इसके साथ साथ भारत, जो कि एक मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल उसके गले पड़ गई है, उससे शदीद परेशान है। गुज़िश्ता रोज़ भारतीय वफ़द मकबूजा कश्मीर पहुंचा था और जो सीनियर रहनुमा हैं कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के और जो कश्मीरी रहनुमा हैं, उन्होंने उनसे मिलने से इनकार किया, जिसके बाद वो वफ़द मीर वाइज़ उमर फ़ारूक के घर भी पहुंचा था। इस हद तक कि ख़ुद महबूबा मुफ्ती ने भी इस वफ़द से मिलने से इनकार कर दिया था। लेकिन इसके साथ साथ आज जब सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो गई है मकबूजा कश्मीर की और वहाँ पर मासूम और निहत्ते अवाम को भारतीय फ़ौज चुन चुन कर शहीद कर रही है, आज भारतीय सेक्रेटरी खारजा की जानिब से एक नया बयान सामने आया है और इस बयान में भारतीय सेक्रेटरी खारजा नरोपमा राव ने कहा है कि भारत जनूबी एशिया में अमन चाहता है और पाकिस्तान के साथ मसले कश्मीर समेत तमाम मुतनाज़ा उमूर पर बातचीत के लिए तैयार है। अमरीकी शहर बॉस्टन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए नरोपमा राव का कहना था कि भारत जनूबी एशिया में इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए मकबूजा कश्मीर समेत तमाम अहम मामलात पर मुज़ाकरात के लिए तैयार है। नरोपमा राव ने मज़ीद कहा कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में मसले कश्मीर का अहम किरदार है और भारत ने हमेशा वाज़े तौर पर कहा है कि वो तमाम मामलात में बातचीत के लिए तैयार है। और उनका ये भी कहना था कि वो पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात जारी रखना चाहता है। लेकिन इसके साथ साथ भारत ने ये भी कहा है, एक बार फिर ये अल्फाज दोहराए हैं कि कश्मीर, मकबूजा कश्मीर का जो मामला है वो भारत का अंदरूनी मामला है। आज से ठीक 2 रोज़ कबल दफ्तर खारजा के तर्जुमान अब्दुल बासित पाकिस्तान की जानिब से ये कह चुके हैं कि भारत कश्मीर को अपना अटूट अंग कहना छोड़ दे। ये एक इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है। मकबूजा कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम बात करेंगे और हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा जनाब मीर वाइज़ उमर फ़ारूक ने। बहुत बहुत शुक्रिया मीर वाइज़ साहब। आज गुज़श्ता रोज़ भारतीय वफ़द भी आया था, जाहिर है उसका भी बायकॉट किया गया। भारत परेशान है मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से। पब्लिक सेंटिमेंट क्या है, सूरत हाल है क्या वहाँ पे? देखिए, पहली बात तो यह है कि उन हालात का आपको तज्जिया करना है कि जिन हालात में भारतीय वफ़द यहाँ आया, और हकीकत यह है कि बिल्कुल अमलन जम्मू कश्मीर को एक जो है वो फौजी छावनी में तब्दील कर दिया गया है। पिछले 10 दिनों से जो है कर्फ्यू नाफिज है, ढील नहीं दी जा रही है, घरों में लोगों के पास खाना नहीं है, पानी नहीं है, अद्वियात नहीं है, बच्चों के लिए दूध नहीं है। तो इस सूरत हाल में जब भारतीय वफ़द आया है तो महज एक दिखावा है, महज एक तासुर पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि भारत के लोग बड़े कंसर्न हैं, भारत की पार्लियामेंट बड़ी कंसर्न है। हकीकत तो यह है कि पिछले 3 महीनों से जो यहाँ सूरत हाल है और जिस तरीके से 100 से ज़ायद बेगुनाह निहत्ते अफराद को गोलियों का निशाना बनाया गया, 8 साल के बच्चे से लेकर 60 साल के बुजुर्ग तक को भी नहीं बख्शा गया, तो इस सूरत हाल में भारतीय वफ़द का यहाँ आना और उसके बाद ये तासुर देना कि हम बड़े कंसर्न हैं। हमने तो पहले ही हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में इनकार किया था उनसे मिलने से कि क्योंकि भारत की पार्लियामेंट जो है वो बिल्कुल कश्मीर के मामले पे कोई बात नहीं कर रही है, कंडेम नहीं कर रही है आर्मी के एक्शंस को, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस को। तो हमने ये फैसला लिया, मुत्तफ़िक़ा फैसला, कि हुर्रियत क़यादत की तरफ से कोई उनसे नहीं मिलेगा। लेकिन उसके बावजूद वो फिर हमारे घर आए और जाहिर सी बात है जो है वो जब वो घर आए तो फिर हमने उनसे मुलाकात की, लेकिन हमने बिल्कुल वाज़े अल्फाज में उनसे ये बात कही कि कश्मीर का मसला इंतज़ामी मसला नहीं है, ये तरक्की और जो है वो इक़्तिसादी मराहत या पैकेजेस का मसला नहीं है, ये यहाँ के आवाम की ख्वाहिशात का मामला है, जज्बात और एहसासात का मामला है और यहाँ के आवाम के हकूक़ का मामला है और सबसे बढ़कर हक़ खुदरादियत का जो हुसूल है वो हमारा मकसद है। तो इसलिए भारतीय पार्लियामेंट को चाहिए कि वो इस हकीकत को तस्लीम करे कि कश्मीर के मसले को जो है वो दाखिली मसला करार न दिया जाए, ये बल्कि हमने उनको याद दिलाया कि वो तकारीर भी जो हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम जवाहरलाल नेहरू ने हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में की थी कि भाई पार्लियामेंट में किसी भी रेजोल्यूशन से या पार्लियामेंट में किसी भी बात करने से कश्मीर की मुतनाज़ा हैसियत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसलिए ठीक बात है, वो लोग आए, हमने उनसे बात की,
لیکن مجھے نہیں لگتا کہ بات جو ہے وہ زیادہ آگے بڑھ پائے گی، کیونکہ جب تک دیکھیے خلوص نہیں ہو، نیک نیتی نہیں ہو، اگر آپ معاملے کو حل کرنے کے بجائے معاملے کو الجھانا چاہتے ہیں اور معاملے کو غلط تاثر معاملے کے حوالے سے پیش کر رہے ہیں تو پھر کیسے معاملہ آگے بڑھے گا؟ میر وائز صاحب، کیا یہ ممکن ہے کہ جس طرح سے مقبوضہ کشمیر کو سیل کر دیا گیا ہے اور فوج وہاں پہ تعینات ہے اور چن چن کے نہتے کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ایسی صورت میں بھارتی حکام مذاکرات، یہ اس کا کیا مطلب لیا جا سکتا ہے؟ کیا اس سے کچھ مثبت پیش رفت ممکن ہے؟ نہیں، بہت بڑی، انہوں نے خود تو اس بات کا اس بات کا ذکر کیا کہ بھائی ہم جب سے آئے ہیں اور ہم نے تو صرف یہاں فوج دیکھی ہے اور پولیس دیکھی ہے سڑکوں پہ، تو کوئی اور چل بھی نہیں رہا ہے۔ تو ہم نے ان سے کہا کہ بھئی یہ تو آج آپ دیکھ رہے ہیں، ہم تو روز یہ دیکھتے ہیں، ہماری تو صبح اور شام انہی سچویشن میں گزرتی ہے، اور خاص کر آپ دیہی علاقوں کی۔ تو ہم نے ان سے یہ بھی کہا کہ اگر آپ ہم سے نہ ملیں، بہتر یہ ہے کہ آپ ان لوگوں سے ملیں جن کے عزیز اور اقربا جو شہید ہوئے ہیں، آپ ہسپتال جائیں جہاں پہ لوگ زخمی ہیں۔ اور بلکہ آج ہمیں اطلاعات ملی کہ یہ لوگ ہسپتال گئے تھے اور وہاں پہ بالکل بیمار بھی نکلے، ڈاکٹر بھی نکلے، اور صرف آزادی اور اسلام کے نعرے وہاں لوگوں نے بلند کیے کہ وہاں کی ہم آزادی چاہتے ہیں، ہمیں کوئی اقتصادی مراد یا پیکج نہیں چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک لحاظ سے تو اچھی بات ہے کہ اگرچہ یہ لوگ تو نیک نیتی کے حوالے سے نہیں آئے تھے، لیکن کم سے کم یہ حقیقت انہوں نے دیکھی کہ کشمیر کے لوگ کیا چاہتے ہیں، کشمیر کے عوام کیا چاہتے ہیں، اور خاص کر جس طریقے سے ہر کسی چیز کا جواب ہندوستان کے پاس صرف گولی ہے اور ہر چیز کے جواب میں کشمیریوں پہ گولیاں چلائی جاتی ہیں۔ تو یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ کو بھی اب ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ کشمیریوں کی تحریک اب ایک ایسے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ اب ہماری یہ چوتھی نسل ہے جو کہ مسلسل پچھلے 60 سال سے سفر کر رہی ہے، اور آج آپ جانتے ہیں کہ آج امن کا عالمی دن بھی ہے، اور ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی امن کا قیام تو تب تک ناممکن ہے جب تک جو ہے سب انصاف نہ ہو، اور انصاف جب تبھی ہو سکتا ہے جب کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے۔ اچھا میر وائز صاحب، آج جو بھارتی سیکرٹری خارجہ ہیں انہوں نے بوسٹن میں میڈیا سے گفتگو کی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک آفیشل ورژن ہے بھارت کا۔ وہ کہتی ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر چاہتے ہیں، ہم دوبارہ مذاکرات پر تیار ہیں، اور ہم جو ہے وہ جنوبی ایشیا میں ہر لحاظ سے استحکام چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ہم تمام معاملات پہ، یعنی مقبوضہ کشمیر کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ مقبوضہ کشمیر سمیت تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ تیار ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے ایک بار پھر، کیونکہ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کو اٹوٹ انگ نہ کہے، یہی ہمارے دفتر خارجہ نے دو روز قبل کہا ہے، لیکن آج جب سیکرٹری خارجہ یہ کہتی ہیں کہ ہم تعلقات بہتر چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہے، جنوبی ایشیا میں امن قائم کرنا چاہتا ہے، تو وہ اس کے ساتھ یہ بھی کہتی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر بھارت کا اندرونی معاملہ ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ بھارت کا پھر کوئی نیا حربہ ہے ٹائم بائنگ کے لیے، یا بھارت مخلص لگتا ہے آپ کو؟ کیونکہ گزشتہ مذاکرات میں ہم نے دیکھا ہے کہ فائدہ نہیں ہوا، کوئی افاقہ نہیں ہوا کشمیر کے حوالے سے۔ نہیں، بالکل، دیکھیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہم نے اس ڈیلیگیشن سے کل یہ بھی کہا کہ اس میں اگرچہ بی جے پی کے لوگ بھی آئے ہیں کشمیر، لیکن وہ اس ڈیلیگیشن میں شامل نہیں ہوئے، تو ہم نے ان سے یہ کہا کہ بھئی آپ بی جے پی والوں کو یاد دلائیے کہ تو بی جے پی والے تھے جب اٹل بہاری واجپئی پاکستان گئی، مینار پاکستان پہ انہوں نے تقریر بھی کی اور کہا کہ ہمیں کشمیر کے مسئلے کو حل کرنا ہے، اور یہاں تک کہا کہ انکنڈیشنل بات ہونی چاہیے، اور یہ کہا کہ بھئی ہمیں نئے طریقے انداز اپنانے ہوں گے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے، پرانی باتوں کو بھولنا ہوگا، تلخیوں کو بھولنا ہوگا، اور کشمیریوں کے ساتھ انصاف کرنا ہوگا۔ تو یہ ہم ایک طرف سے تو یہ بیانات ان کے ہیں، لیکن دوسری طرف سے آپ دیکھیں کہ آگے جانے کے بجائے تو گورنمنٹ آف انڈیا پیچھے ہی جا رہی ہے۔ اگر آپ یہاں تک وزیر اعظم ہند کے بیانات کو بھی دیکھیں پچھلے دنوں، تو بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ ہم تو کشمیریوں کو اٹانومی دیں گے، ہر چیز دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن آئین ہند کے حدود کے اندر۔ ہمارا تو یہ بڑا واضح جو ہے معاملہ ہے کہ دیکھیے ہمارا جو ریفرنس پوائنٹ ہے وہ تو حق خودارادیت کا حصول ہے، ہمارا ریفرنس پوائنٹ اٹانومی نہیں ہے، اور کشمیر کے لوگوں نے جو قربانیاں دی ہیں یا جو دے رہے ہیں وہ انٹرنل اٹانومی کے لیے یا کسی اقتصادی پیکج یا پولیٹیکل پیکج کے لیے نہیں دی ہیں، صرف اور صرف آزادی کے لیے دی ہیں۔ بہت بہت شکریہ میر وائز عمر فاروق صاحب آپ کا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ بھارت بجائے آگے بڑھنے کے وہ پیچھے ہی چلتا جا رہا ہے، اور
संजीदा नज़र नहीं आ रहा। उनको लग रहा है, हालात को देखते हुए उनको नहीं लग रहा कि भारत संजीदा है मकबूजा कश्मीर के इस मसले को हल करने के लिए। उनका कहना था कि अगर भारत मकबूजा कश्मीर के मसले को हल करने में मुखलिस है तो सबसे पहले उसे उसके फ़ौज को, भारतीय फ़ौज को मकबूजा कश्मीर के अंदर मज़ालिम बंद करना होंगे। आज मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर बात करना इसलिए भी ज़रूरी था कि आज पूरी दुनिया में अक़वाम मुत्तहिदा आलमी यौम अमन मना रहा है। एक ऐसे वक्त में कि जब अफ़गानिस्तान के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर, इराक़ के अंदर और कश्मीर के अंदर मासूम शहरी मर रहे हैं। ये एक इंतहाई अहम सवाल है अक़वाम मुत्तहिदा के लिए भी कि अगर वो दुनिया में अमन कायम करना चाहता है तो उसे ये मसाइल हल करने होंगे, और ये वो तनाज़ात हैं जो अरसे से चले आ रहे हैं। इसका हल इंतहाई ज़रूरी है। अगर वो तमाम के तमाम ख़ित्ते में अमन कायम करना चाहता है, वो दुनिया में अमन कायम करना चाहता है। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। कल इंशाअल्लाह आपसे कुछ नई खबरों और कुछ नए तज्ज़ियों के साथ दोबारा प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में मुलाकात होगी। जावेद इकबाल को प्रोग्राम न्यूज़ वॉच से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।